बन कर है छाया इरफाने रमजान इरफाने रमजान इरफाने रमजान इरफाने इरफान रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदीद। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और हमारे स्पीकर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं। ये जो इतना मुनफरिद सा मौजू है, कांपे टांग जाती हैं, इसको हम मज़ीद कंटिन्यू करेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ और चीज़ें भी, बहुत सारे इनामात भी हैं और हम शुक्रगुजार हैं GFS के जिन्होंने भरमार लगाई है। यहाँ पे इनामात की 4 मोटरसाइकिल्स हैं जो इनमें तकसीम होंगी, यानी इरफान नात और अंदाज़ बयां, और फिर साथ साथ इसके अलावा बेशुमार तहाइफ हैं। आप मेरे दाएं और बाएं जानिब देख रहे हैं, ये भी तहाइफ GFS की तरफ से आए हैं। साथ साथ चेज़ का एक ख़ास एहतमाम होता है, गिफ्ट हैम्पर्स का। बूझो तो जाने में जो गिफ्ट हैम्पर्स जाते हैं वो चेज़ की तरफ से जाते हैं। यही नहीं बल्कि जमजम और अल हबीब की तरफ से दस्तरखान भी भिजता है। हम इन तमाम स्पॉन्सर्स का और बिलखुसूस ये जो आप तावन करते हैं, मुकर्रीन का हौसला बढ़ता है। नात खां हजरात इरफान नात में जो पार्टिसिपेंट होते हैं वो बहुत खुश होकर जाते हैं जब उनको इनाम मिलता है। यानी रोज़े की खुशियाँ तो एक तरफ, ईद की खुशियाँ भी एक तरफ, मगर रोज़े में, रमज़ान में, ईद से कबल जब वो तहाइफ लेके जाते हैं, मोटरसाइकिल लेके जाते हैं, बाबा को बिठाते हैं, भाइयों को घुमाते हैं, वो बहुत दिल से दुआएं देते होंगे और वो इत्मीनान महसूस करते होंगे। अगला मुकर्रर इस मौजू के ऊपर कौन आया है? जी, अगले हमारे पास मोहम्मद हुज़ैफ़ा हैं और मलाइका कुरैशी हैं। क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत महदूद है, आपने वक्त का ख्याल रखना है। मोहम्मद हुज़ैफ़ा, आपसे शुरुआत करते हैं। मियाँ और बीवी की लड़ाई में एक हमेशा गलत होता है और एक हमेशा ठीक होती है। सदरे अली वकार पिछले दिनों की बात है, शादी का भूत सवार हुआ, हम घर वालों के पीछे लग गए, शादी करवाओ शादी करवाओ। फिर हुआ कुछ यूँ कि एक औरत को फ़ोन पे बात करते हुए सुना। वो कह रही थी, आप समझती क्यों नहीं, हस्बैंड है वो मेरे, मैं ऐसा नहीं कर सकती। शौहर पूछता, क्या हुआ, कौन है? औरत, मम्मी है, कह रही हैं अपने शौहर की इज्जत किया करो। मैंने भी कह दिया मुझसे नहीं हो पाएगा। सदरे अली वकार, मैं क्या, मुझ पर सवार भूत की कांपे भी टांगने लगी और मैं सोचने लगा, कांपे टांगने में पहला नंबर आज भी मियाँ का है। सदरे अली वकार, शादी का जुनून तो उतर गया, लेकिन मैं एक दिन शादी करने से डर गया जब मैंने एक औरत को अपने होने वाले खावन से कहते हुए सुना, मैं शादी के बाद आपके दुख बांटूंगी। शौहर कहता, मुझे तो कोई दुख ही नहीं है। औरत, मैं शादी के बाद की बात कर रही हूँ। जनाब वाला, शायद इसी वजह से हर सियासतदान वोट लेते हुए यही कहता है, इलेक्शन के बाद हम आपके दुख बांटेंगे, और इलेक्शन और शादी के बाद कांपे टांग जाती हैं। जनाब वाला, पिछले दिनों एक बंदे ने फेसबुक पर पोस्ट की जिसमें लिखा था, औरत और मर्द की सोच में फ़र्क सिर्फ ये है कि मर्द आने वाले कल के बारे में भी नहीं सोचता और औरत उसके साथ जन्नत में जाने तक का सोच लेती है। गोया कि जो आने वाले कल की प्लानिंग करे वो मर्द ही नहीं है। छोड़िए सदरे अली वकार, आगे चलते हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैं शादी और मियाँ बीवी की बातें ही क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि जनाबे वाला, मैं बड़ी अच्छी तकरीर करता हूँ, बग़ैर पर्ची के तकरीर भी कर लेता हूँ। तकरीर में मैं, मेरा और मुझे जैसे अल्फाज का जिक्र तो बखूबी कर लेता हूँ। अगरचे दावों और वादों का फ़र्क नहीं मालूम, लेकिन बड़े बड़े दावे और वादे कर लेता हूँ। जनाबे वाला, सेलेक्टेड भी हूँ ऑडिशन में, लेकिन सोच रहा हूँ क्या कोई ऐसी सूरत नहीं हो सकती कि ये मुकाबला तहवील कर दिया जाए और मैं क्वालिफाई कर जाऊँ। सदरे अली वकार, प्लीज़ कांपे टांग रही हैं। शुक्रिया। क्या बात है। हम आपकी इस तकरीर पे अदम एतमाद का इजहार करते हैं। आप क्वालिफाई तो कर गए हैं, आगे के मरहले जो हैं वो सारे जजेस के हवाले हैं। अगली मुकर्ररा कौन है हमारे पास? मलाइका हमारे साथ हैं। जी मलाइका, अब आप बताएं कि कांपे कब कब टांगती हैं? सदरे अली वकार, जब रमज़ान आते हैं तो रमज़ान ट्रांसमिशन होती है, जब ट्रांसमिशन होती है तो तकरीरी मुकाबले होते हैं, जब तकरीरी मुकाबले होते हैं तो जजेस भी होते हैं, और जब जजेस ज़ाब हों तो कांपे टांग जाती हैं। वैसे सदरे अली वकार, सिर्फ मैं ही नहीं हूँ कि जिसकी कांपे टांग जाती हैं, बल्कि इस मुल्क में बड़े बड़ों की कांपे टांग जाती हैं। जब जब मैं पाकिस्तान की सियासत की तरफ नज़र डालती हूँ तो सियासतदान हुकूमत में आने के वक्त अपनी आखिरी हुकूमत समझ के मुल्क को मारे गनीमत की तरह लूटते हैं और बहुत सेहतियाब और तंदुरुस्त नज़र आते हैं। जैसे ही कोई इनके खिलाफ रिपोर्ट शाया होती है, जैसे ही नैब इन्हें बुलाती है, तो कहीं किसी को दिल की बीमारी, किसी के प्लेटलेट्स ख़त्म, तो कोई व्हील चेयर के सहारे चलता नज़र आता है।
یعنی جب جب پاکستان میں عدالت لگتی ہے تو سب کی کانپے ٹانگ جاتی ہیں. خیر چھوڑیے صدر علی وقار, میں آپ کو ایک راز کی بات بتاتی ہوں. 6 فٹ کا گبرو جوان جب محلے میں نکلتا تھا تو اچھے اچھوں کی کانپے ٹانگ جاتی تھیں, کہ جس کا روب اور دبدبہ ایسا کہ اس کے منہ سے نکلی ہر بات کو پتھر کی لکیر سمجھا جاتا تھا. آج میری ماما کی ایک آواز پر اس گبرو کی کانپے ٹانگ جاتی ہیں, کیونکہ وہ گبرو کوئی اور نہیں بلکہ میرے پاپا ہیں. جی جناب والا, کل شام کی ہی بات ہے, میرے پاپا میری تقریر لکھنے ہی بیٹھے تھے کہ اچانک میری امی غصے میں گھراتے ہوئے کمرے میں آئیں اور کہنے لگیں, اجی سنتے ہو, برتن ابھی تک دھلے نہیں, کپڑے تار پر ڈلے نہیں, افطاری میں کچھ بنا نہیں, جھاڑو ابھی تک لگا نہیں. پاپا چپ چاپ اٹھے اور کام میں مگن. میں نے بھی پاپا سے بے ساختہ یہ کہہ دیا کہ پاپا اب آپ گبرو رہے نہیں, ماما کو کچھ کہتے کیوں نہیں؟ تو پاپا نے کہا, ارادہ روز کرتا ہوں کہ ان سے حال دل کہہ دوں, مگر وہ روبرو آئیں تو کانپے ٹانگ جاتی ہیں. ویسے صدر علی وقار, کیا آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد میں کانپے کیوں ٹانگی تھیں؟ کیونکہ بس اب انقلاب آنے کو ہے. سمجھ تو آپ گئے ہوں گے. شکریہ. کیا بات ہے. جی عابد صاحب اور ادریس صاحب, کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے اور ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جلدی جلدی اگر آپ ہمیں بتا دیں کہ کس کی پرفارمنس کیسی رہی. ادریس بھائی سے آغاز کرتے ہیں. پہلے کیا معاملہ ہے, کیا فرمائیں گے, کیا غلطیاں ہیں, کیا ترجیح ہے؟ جب تک عابد صاحب نمبر ٹوٹل کر لیں ہمارے. جی مقابلہ بہت اچھا ہوا, بچوں نے بہت اچھی تیاری کی تھی اور مزاحیہ تھا, ہیومرس, گو کہ تھوڑا سا مشکل تھا لیکن بچوں نے اچھا اس کو نبھایا. ساری بات یہ تھی کہ مزاحیہ تقریر کرنے میں لفظوں کی بنت اور شروع سے آخر تک یک موضوعاتی رہنا بہت اہم ہوتا ہے. یعنی اگر آپ مختلف لطیفے جوڑ لیتے ہیں, مختلف چیزیں جوڑ لیتے ہیں, مختلف اشعار یا وہ چیز, تو اس سے اس کی تقریر زیادہ بہتر, زیادہ نمبر لے گی جس نے بنت کا خیال رکھا ہوگا. مذاق میں سب سے اہم بات یہی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کی توجہ اپنی جانب مرکوز کیے رکھیں اور لوگ ہنسیں نہیں تو مسکرا دیں, یا کم سے کم دل میں مسکراہٹ ان کے ضرور آنی چاہیے. ایک جگہ پہ مجھے اب حوالہ لوگوں نے دیا یہاں پہ طالب علموں نے, میں توقع کر رہا تھا کہ شاید آپ جب کانپے ٹانگ جاتی ہیں کا لفظ استعمال کر رہے ہیں تو شاید کہیں روٹا, پکڑی اور کمان بھی استعمال کریں گے, لیکن وہ مجھے صرف ہلکا سا ایک اشارہ ایک جگہ پہ نظر آیا. تقریر اچھی تھی, مقابلہ اچھا ہوا. اب مارکس دیکھیں ٹوٹل کہاں تک پہنچتے ہیں اور بتا دیا جائے. میرے خیال میں میرے کسی ریمارکس کی ضرورت نہیں ہے بیٹا, آپ لوگ چاروں بہت اچھا بولے. خدا کے واسطے صرف ایک چیز کا خیال رکھیں, 2-3 بچوں کے لیے ہیومر میں پاز بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. یہ جو پازز ہیں نا, یہ پورے معنی تبدیل کر دیتے ہیں, اور لفظ کی جو ترتیب ہے اس کو بھی بہت تھوڑا سا خیال رکھیں. میں صرف ایک جملے کی مثال دے دیتا ہوں کہ اگر یونیورسٹی کے آخری دن نکلتے ہوئے کوئی شخص اگر یہ جملہ کہتا ہے اپنے کسی دوست سے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں مگر, اس کا نتیجہ کچھ اور ہوگا. اور اگر یہی جملہ یوں کہہ دیا جائے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں مگر, یہ پہلا جملہ تھا, اور اگر یوں کہہ دیا جائے مگر میں تم سے محبت کرتا ہوں, تو اس کا نتیجہ کچھ مختلف ہوگا. یہی مگر کا صرف ابتدا اور انتہا کی تبدیلی سے معنی بدل گئے. تو کوشش کیجئے کہ ہیومر میں الفاظ کا خوبصورت چناؤ کے ساتھ ساتھ ان کی ترتیب کا خیال رکھیں اور ان کے پازز کا خیال رکھیں. اور ہمارے اگر میزبان یہ کہہ دے کہ یہ تقریری مقابلہ ہے, لیکن اگر یہ کہے یہ تقریری مقابلہ ہے تو مفہوم میں بات فرق ہے. آج کے کوالیفائر جو ہیں وہ ہیں شہباز عارف. شہباز عارف یا قادری بھی ہیں. قادری بھی شہباز عارف قادری. شہباز عارف, آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اور تینوں اور آئیے جی ایف ایس کی طرف سے ایک تحائف ہے آپ کے لیے. آپ نے بھی کیا. سنبل آئیے اور ملائکہ آئیے اور آپ بھی آئیے. حذیفہ, یہ لیجیے فوراً نام لیجیے اور جاتے جائیے, تک پکڑیے, تھامیے, کتاب بھی لیجیے, آئیے فوراً. مجھے تو بڑا لطف آیا. جی ایف ایس کی طرف سے تحفہ یہ لیجیے جناب. عابد صاحب آپ ایک یہ دے دیجیے. بھائی کس نے لکھا تھا کہ وہ آپ رہ گئے. حذیفہ آئیے. حذیفہ کا گفٹ آپ کے پاس. جی حذیفہ, اور یہ کتاب بھی آپ کے لیے. یہ جی ایف ایس کا نام بھی آل دی بیسٹ. جی جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی جانب سے جو رنرز اپ ہیں ان کے لیے یہ
اور क्वालिफायर के लिए भी एक किताब है, ये जल्दी से किताब ले लीजिए क्योंकि हमें ये एक और बाइक्स ब्रेक भी पर हैं जाना आपके है। लिए। आपको आबिद बाइक अली उमंग साहब फरमा रहे थे कि पॉज लेना बहुत ज़रूरी है। हाँ। इसको आम जुबान में कहें तो वो ठहरना होता है, मगर और वजाहत के साथ कहें तो वफ़ा होता है। वफ़ा लें, वैसी कौम की आबादी बहुत बढ़ गई है, थोड़ा सा वफ़ा है, लौट कर आइएगा। इरफान रमज़ान में आपका इंतज़ार है। रहमत खुदा के बनकर है छाया, इरफाने रमजान, इरफाने रमजान, इरफाने रमजान, इरफाने